बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सारा पाकिस्तान जानना चाह रहा है, रात को एक ऐसा मौका आ गया था कि इमरान खान 17 सीटें जीत रहे थे और फिर 17 के बाद 16 तो कंफर्म थी, लेकिन फिर आधी रात को PP07 रावलपिंडी, जिसका हालिया अजमल जामी जो दुनिया न्यूज के एंकर हैं, उन्होंने एक सर्वे किया था जिसकी रिपोर्ट आपकी स्क्रीन पर चल रही है कि पीटीआई वाजिया अक्सरियत से 39% के साथ लीड कर रही थी और जनरल जहीरुल इस्लाम के सपोर्ट ने जो तड़का लगाया था वहां पर पीटीआई की ये लीड और ये सीट कंफर्म थी। लेकिन वही हुआ जो हमेशा होता रहा, झुरलू फेर दिया और रात को जहां पीटीआई लीड कर रही थी फिर आरटीएस बैठता है, उसके बाद आरओज रिजल्ट्स रोकते हैं और ये सीट नून लीग को जिता दी जाती है। क्यों? अब जरा हकीकत टीवी आपको बताएगा। सिर्फ जनरल जहीरुल इस्लाम की वजह से ये सीट पीटीआई को हरवाई गई। उसकी वजह यह है कि जनरल जहीरुल इस्लाम खटकता है आंखों में, हर किसी की आंखों में खटकता है। और यहां पर मसला पड़ गया था अना का कि पिंडी की सीट इमरान खान न जीत पाए और जो नून लीग का उम्मीदवार था, जरा पता करे वो किस शख्सियत का चहीता था जिसको जितवाना बड़ा लाजिम था। और जनरल जहीरुल इस्लाम को पसंद नहीं किया जाता क्योंकि इमरान खान को वो करते हैं ओपनली सपोर्ट और इसके साथ जनरल पाशा भी करते हैं सपोर्ट। तो ये बातें हजम नहीं होती, और ये बातें कहाँ हजम नहीं होती, ये बात आप अच्छी तरह समझते हैं। अब इस सूरत हाल के अंदर इन्होंने सिर्फ जनरल जहीरुल इस्लाम को सबक सिखाने के लिए झुरलू फेरा। अना का मसला था कि पिंडी की सीट इमरान खान ना जीते, किसी सूरत ये जीतनी नहीं चाहिए। अब जानते हैं 2018 के अंदर क्या हुआ था? इमरान खान ने फैसला किया था कि कम से कम उसकी 30 सीटें सूबाई कौमी असम्बली की छीनी गई हैं, तो मैं रीकाउंटिंग कराऊंगा। तो कहीं से एक मैसेज आया था कि आप जीत तो गए हैं, हुकूमत बनवा दी जाएगी, आप रीकाउंटिंग ना करवाएं। उस वक्त तो इमरान खान को समझ नहीं आई थी क्योंकि इमरान खान ने कहा चलो ठीक है, जो चल रहा है सो चल रहा है। लेकिन बाद में इमरान खान को समझ आई कि असल में वो कहानी क्या थी। रीकाउंटिंग हो जाती, पीटीआई वो सीटें जीत जाती, ना एमकेएम की जरूरत पड़ती, ना बाप की पड़ती, ना किसी और की। और इसीलिए इमरान खान को बैसाखियों वाली हुकूमत दी गई थी ताकि जब आंखें दिखाए तो वो तख्ता खींच लिया जाए। हकीकत टीवी ने कल रात को एक ट्वीट की थी क्योंकि हमारे पास फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन थी, खबर थी, इसीलिए आपको वो ट्वीट जो हकीकत टीवी की आपकी स्क्रीन पर चली है, इसको जरा गौर से समझना है कि कहानी क्या है। देखिए, एक हदीस शरीफ है कि मोमिन एक सुराख से 2 दफा नहीं डसा जाता। आपने भी दूसरी दफा पर डसना नहीं है क्योंकि गेम यही चल रही है। हकीकत टीवी ने आपको एक ट्वीट के जरिए बताया था कि गेम पीछे ये चल रही है कि अब क्लीन चिट और फेस सेविंग करवानी है। वो क्लीन चिट की आपकी स्क्रीन पर ये ट्वीट आपको कहा था कि टोपी करवाने की कौम को तैयारी है। देखे ना, इंतखाबात तो शफाफ हो गए, इमरान खान की राह में किसी ने कोई रुकावट नहीं डाली और देखिए सब ने अपनी अपनी हदूद में रहकर काम किया और इमरान खान जीत गए। इससे बड़ा ब्लंडर, झूठ, फ्रॉड इस रोए जमीन पर कोई नहीं बोला गया। हकीकत टीवी ने पूरी कैंपेन चलाई, रात को आपको कहा आपने इस ट्रैप में नहीं आना, कैंपेन चलाई जाएगी, सियासतदानों से ट्वीट करवाए जाएंगे। देख लीजिए, खुर्शीद शाह ट्वीट कर रहा है, सारे करें। लेकिन शीरी मिजारी ने हकीकत टीवी की ट्वीट के बाद ये कहा किसी को क्लीन चिट नहीं मिलनी। याद रखिएगा, सारे का सारा इलेक्शन कमीशन, आप सबने क्या वीडियोस नहीं देखी? दोबारा दिखाते। इस शख्स ने जो आपकी स्क्रीन पर चले, इसने 600 वोट डाले, उसने एडमिट किया। ये देखिए जरा, प्रिजाइडिंग ऑफिसर आपकी स्क्रीन पर चला, ये ठप्पे लगा रहा था नून लीग को। असल में धांधली वो जितनी कर सकते थे उन्होंने की, उन्होंने वोट ट्रांसफर जितना कर सकते थे किया। ये तो लोग इतने ज्यादा बाहर निकल गए इमरान खान के लिए, इतने लोग निकल गए, इतना वोट डाला कि अगर धांधली ना होती तो कम से कम इमरान खान ये 19 से 20 सीटें लाजमी जीत कर जाते और ये जितनी सीटें जीती हैं ये डबल मार्जिन से जीती जाती। अब एक बात याद रखिएगा, आपने किसी इस चूरन के अंदर नहीं आना जी। जहां से किसी की सोच खत्म होती है जी, वहां से उसकी सोच शुरू होती। ये सब ड्रामेबाजियां, कोई इसमें सच्चाई नहीं है। याद रखिएगा, कल इतनी धांधली करने की कोशिश की गई थी जितनी कैपेसिटी थी, उससे आगे सिर्फ श्रीलंका वाला मॉडल हो सकता था जो इमरान खान ने धमकी दी। एक बात याद रखिए, जीतने में और धांधली के बावजूद जीतने में बहुत फर्क होता है हमेशा। पीटीआई धांधली के बावजूद जीती है, ये अलग बात है।
کہ روندیاں مارنے کے باوجود اب ہار جانے والے خود کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو حاجی ثناء اللہ تھے. موجودہ الیکشن کے بعد آپ جانتے ہیں سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے پی ٹی آئی کے مخالفین کے لیے, کہ اگر بائی الیکشن میں 50% ٹرن آؤٹ پر عمران خان ہماری دھاندلی کے باوجود بھاری اکثریت سے جیت رہا ہے, تو قومی الیکشن میں 70 سے 80% ٹرن آؤٹ ہو گیا تو یہ تو ہمارا حشر نشر کر دے گا, ہم تو اس کو ہرا نہیں پائیں گے. اب پی ٹی آئی کو یہ بیانیہ رکھنا ہے, اگر کل دھاندلی نہ ہوتی تو پی پی 07 کی سیٹ انا کی وجہ سے, صرف انا اور جنرل ظہیر کی وجہ سے, کیا جھرلو پھرتا, کیا رات کو آر ٹی ایس بیٹھتا, ٹرائی کیا گیا تھا, یہاں تک آرڈرز آئے تھے کہ شہباز شریف وکٹری ڈکلیئر کر دے, پھر نواز شریف والا فارمولا کے آر اوز پر پریشر ڈالنا, یہ سارے کا سارا کام تھا. اگر آپ لوگ ٹریپ میں آ گئے اور یہ بیانیہ مر گیا تو سمجھے پی ٹی آئی اگلے الیکشن میں ہاتھ دھو بیٹھے گی. یہ آپ نے پیغام ہر جگہ پہنچانا ہے, جب تک عوام میں یہ سینس برقرار رہے گی کہ خطرہ سر سے ٹلا نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ سب ٹھیک ہو گیا, خطرہ سر سے ٹلا نہیں ہے, شکست ہو گئی ہے وقتی طور پر, بیک فٹ پر چیزیں چلی گئی ہیں اور عمران خان جیت کے آئے. جب تک عوام میں یہ سینس برقرار رہے گی کہ خطرہ سر پر ہے, ابھی تک مکمل طور پر وہی آپ ڈٹے رہیں گے, تب آ کر جا کر کام ہوگا. دیکھ لیجئے رات کو کہیں نہ کہیں اگر وہ سیٹ آپ کے ہاتھ سے نکل گئی, یہ تو سیٹ آپ نے جیتی ہوئی تھی اور سرویز بھی بتا رہے تھے. کہانی صرف یہ ہے کہ آپ نے کسی بھی کیمپین کا حصہ نہیں بننا جس میں یہ کہا جائے گا کہ دیکھیں نا کوئی رورے اٹکائے ہی نہیں تھے. عمران خان کو کل ہربانے کے لیے وہ کام کیے گئے جو آج سے پہلے نہیں کیے گئے. یہ ووٹ ٹرانسفر کر دینا ایک حلقے سے دوسرے حلقے میں, لوگ ووٹ ڈالنے گئے ہیں, وہ شناختی کارڈ دکھا رہے ہیں اور پتہ یہ چلا ہے کہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ وہ مر چکے ہیں, مردہ ہو چکے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ لوگ ووٹ ڈالنے کے لیے جا رہے ہیں اور آگے سے ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کہاں سے آ گئے, آپ تو مر چکے ہیں. ہمارے ریکارڈ کے مطابق کبھی ایسے دھاندلی ہوئی ہے. اور اس کے بعد جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کا ووٹ ٹرانسفر کر دیا, ایک گھر کے اندر 9 افراد تھے, ان میں سے 8 کا ووٹ ٹرانسفر کر دیا, کسی کی بیوی ایکسٹرا بنا دی. پیپر دیکھیے, اس پر ایک شخص 19 سال ہے, اس کی شادی نہیں ہوئی, اس کی بیوی بنا دی ہے. کیسے بیوی بنا دی؟ اس لیے بنا دی کیونکہ اس کا ووٹ نون لیگ کو ڈالا. یہ اتنی دھاندلی کرنے کے باوجود عمران خان جیتا, اور رات کو جہاں پر شاید پی ٹی آئی والے یا کوئی اور لوگ جتنے تھوڑا سلو ہو گئے, لگا کہ سیٹیں ساری ہوگی, اصل میں عمران خان نے بھی ٹویٹ کر دی, شاید انہوں نے غلطی کر دی, انہوں نے تو اپنی طرف سے سیکیور کرنے کی کوشش کی, لیکن انہوں نے چونکہ کہہ دیا تھا 15 سیٹیں ہیں تو اینڈ پر طے کیا گیا کہ اچھا کل کو کچھ ہو جائے گا تو یہ کہیں گے عمران نے تو خود کہا تھا 15 سیٹیں جیت رہے ہیں, تو آپ یہاں سے کیسے جیت گئے. یہ اتنا بڑا گیم پلان ہوا کہ پنڈی کی سیٹ عمران خان نے نہیں جیتنی کسی صورت, لہٰذا آپ نے کسی گیم کے اندر نہیں آنا. سب نے مل کر عمران خان کے خلاف دھاندلی کی تھی, آخری حد تک کی تھی. وہ الگ بات ہے کہ پاکستان میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ کنگ میکرز جس کے سر پر اب ہاتھ رکھتے ہیں وہ نہیں جیتے. یہ تاثر عمران خان نے ختم کر دیا ہے. یعنی اب اس صورتحال کے اندر کہ جس کو کوئی چاہے, اب جس کو عوام چاہے وہ جیت سکتا ہے. اور یاد رکھیے گا اب امریکہ کو بات ڈائریکٹلی وزیر اعظم سے کرنی ہوگی, روس کو کرنی ہوگی. اب کوئی تیسرا بندہ بیچ میں آئے. پاکستان کا مستقبل تب رہے گا جب عوام کا نمائندہ وزیر اعظم الیکٹ ہو کر آئے گا, اور الیکٹ ہونے کے بعد آ کر وہ عوام کے فیصلے کرے گا, نہ کہ وزیر اعظم کوئی اور ہو اور طاقت کسی اور کے پاس ہو. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.